अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर और आफियत से होंगे। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि जापान दुनिया के ताकतवर तरीन ममालिक में शुमार होने के बावजूद कुदरती आफत का मुसलसल सामना क्यों करता है। आखिर जापान में आजकल 2026 में लोगों की ज़िंदगी कैसी है। क्या वाकई हर शख्स खुशहाल और पुरसकून ज़िंदगी गुजारता है। जापान की ऐसे कौन सी आदतें, इजादात और रवायात है जिन्होंने इसे पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल बना दिया है। और आखिर वो कौन सी हैरानकुन राज है जो जापान को दूसरे ममालिक से बिल्कुल मुख्तलिफ बनाते हैं। तो चलिए निकलते हैं जापान के एक खूबसूरत, हैरत अंगेज़ और तारीख़ी सफ़र पर, जहाँ हर मोड़ पर एक नई कहानी और एक नया राज और एक नई हकीकत हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो का शानदार आगाज़ करते हैं। जापान, जिसका ऑफिशियल नाम स्टेट ऑफ जापान है। मोहतरम नाजरीन, जापान एक ऐसा मुल्क है जिसका नाम सुनते ही जहन में सिर्फ टेक्नोलॉजी, बिल्ड ट्रेनें, खूबसूरत चीरे ब्लासम, नस्ब ज़ब्त और हैरत अंगेज़ तरक्की की तस्वीरें उभरने लगती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज दुनिया के तरक्की याफ्ता तरीन ममालिक में शुमार होने वाले जापान कभी शदीद तबाही का शिकार भी रहा था। आखिर इस मुल्क ने खुद को कैसे दोबारा खड़ा किया, यही सवाल है जिसका जवाब हम इस वीडियो में तलाश करेंगे। सबसे पहले जापान का मुख्तसर तारीफ जान लेते हैं। जापान मशरक़ एशिया में बहर काहिल के किनारे वाक़या एक खूबसूरत जज़ीरे नुमा मुल्क है। ये तकरीबन 14,000 से ज़ायद छोटे और बड़े जज़ीरों पर मुश्तमिल मुल्क है, जिनमें 4 बड़े जज़ीरे होन्शू, होकाइडो, क्यूशू और शिकीको शामिल है। इन्हें चार जज़ीरों पर मुल्क की ज़्यादातर आबादी है। अगर रकबे की बात करें तो जापान का कुल रकबा तकरीबन 3,77,975 मुरब्बा किलोमीटर रकबा है, जिसकी वजह से रकबे के लिहाज से दुनिया का 62वां बड़ा मुल्क है। आबादी की तरफ आते हैं। जापान की मौजूदा आबादी तकरीबन 12 करोड़ 30 लाख अफराद पर मुश्तमिल है और आबादी के लिहाज से दुनिया का 12वां बड़ा मुल्क माना जाता है। दिलचस्प बात यह है कि जापान की आबादी कई तरक्की याफ्ता ममालिक से ज़्यादा है, लेकिन इसके बावजूद वहाँ सफाई, नस्ब ज़ब्त, ट्रैफिक और शहरी मनसूबाबंदी दुनिया भर के लिए मिसाल समझी जाती है। जापान का दारुल-हुकूमत टोक्यो है, जो न सिर्फ सबसे बड़े और मसरूफ़ शहरी इलाक़ों में शुमार होता है। टोक्यो सिर्फ जापान का सियासी दारुल-हुकूमत नहीं, बल्कि आलमी मईशत, जदीद टेक्नोलॉजी, कारोबार, फैशन और सक़ाफ़त का एक अहम मरकज़ है। जापान का अक्सर तुलू आफ्ताब का मुल्क भी कहा जाता है, क्योंकि ये एशिया का मशरक़ी किनारे पर वाक़या है, जहाँ सूरज की पहली किरणें तुलू होती दिखाई देती है। यही वजह है कि जापान का कौमी परचम भी सफ़ेद पस मंज़र पर सुर्ख दायरे से मज़ीन है, जो तुलू होते सूरज की अलामत है। लेकिन जापान की सबसे हैरत अंगेज़ बात यह है कि दुनिया के इन ममालिक में शामिल है जहाँ हर साल हज़ारों ज़लज़ले महसूस किए जाते हैं। इनके बावजूद यहाँ की जदीद इंजीनियरिंग, मजबूत इमारतें और बेहतरीन मनसूबाबंदी ने इसे दुनिया के महफूज तरीन ममालिक में शामिल कर दिया है। आज जापान गाड़ियों, रोबोट्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, तेज़ रफ्तार रेल गाड़ियों और जदीद टेक्नोलॉजी में दुनिया के सबसे अव्वल के ममालिक में शामिल होता है। यही वजह है कि हर साल लाखों सियाह इस मुल्क का खूबसूरती, सक़ाफ़त और हैरत अंगेज़ तरक्की को अपनी आंखों से देखने के लिए जापान का सैर करते हैं। लेकिन क्या जापान की असल कहानी अभी शुरू होने वाली है। अगर दुनिया के खूबसूरत तरीन ममालिक की फहरिस्त बनाई जाए तो जापान का नाम यकीनन इनमें से शामिल होगा। ये एक ऐसा मुल्क है जहाँ कुदरत की खूबसूरती और जदीद टेक्नोलॉजी एक दूसरे के साथ इस अंदाज में हमाहंग है कि देखने वाला हैरान रह जाता है। जापान में हर मौसम अपनी अलग पहचान रखता है। बाहर आते ही लाखों चीरे ब्लासम, जिन्हें जापानी ज़बान में साकुरा कहा जाता है, पूरी मुल्क को गुलाबी और सफ़ेद रंगों से सजाए देते हैं। नाज़रीन, अब बात करते हैं जापान की मशहूर खानों की। जापानी खाने दुनिया भर में अपनी खूबसूरती, सादगी और ज़ायक़े की वजह से मशहूर है। सबसे पहले मशहूर नाम यकीनन सुशी का है। चावल, समंदरी ग़िज़ा और मुख्तलिफ़ अज्जा को ख़ास अंदाज में तैयार करके पेश किया जाता है। लेकिन जापानी खाना सिर्फ सुशी तक महदूद नहीं। रामन जापान की एक और इंतहाई मकबूल डिश है। गर्म शोरबे में
نوڈلز، سبزیاں، گوشت یا دیگر اجزاء شامل کر کے تیار کیا جانے والے رامن جاپان کے سرد موسم میں خاص طور پر پسند کیا جاتا ہے۔ اسی طرح ٹیمپورا، اونگیری، اوڈون اور یاکیتوری بھی جاپانی کھانوں کا اہم حصہ ہے۔ جاپان میں کھانا صرف پیٹ بھرنے کا ذریعہ نہیں بلکہ اسے ایک فن سمجھا جاتا ہے۔ کھانے کے پیشکش، پلیٹ کی ترتیب اور اجزاء کی خوبصورتی بھی خاص توجہ دی جاتی ہے۔ جاپانی چائے کی روایت بھی صدیوں پرانی ہے۔ چائے کی تقریب، جسے چانویو کہا جاتا ہے، صرف چائے پینے کا عمل نہیں بلکہ سکون، احترام، توجہ اور سادگی سے جڑی ہوئی ایک مکمل ثقافتی روایت ہے۔ جاپان کی روایتی لباس کی بات کیا جائے تو کیمونو سب سے نمایاں ہے، اور عام زندگی میں جاپان لوگ زیادہ تر جدید لباس پہنتے ہیں، لیکن خاص تہواروں، شادیوں اور ثقافتی مواقع پر کیمونو اب بھی بڑی خوبصورتی سے پہنایا جاتا ہے۔ حیران رہ جاتا ہے۔ جاپان میں ہر موسم اپنی الگ پہچان رکھتا ہے۔ بہار آتے ہی لاکھوں چیری بلاسم، جنہیں جاپانی زبان میں ساکورا کہا جاتا ہے، پورے ملک کو گلابی اور سفید رنگوں سے سجائے دیتے ہیں۔ پارک، سڑکیں، دریا کے کنارے اور پہاڑی علاقے ایسے منظر پیش کرتے ہیں جیسے زمین پر جنت اتر آئی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ ہر سال دنیا بھر سے لاکھوں سیاح صرف ساکورا کا یہ حسن منظر دیکھنے کے لیے جاپان کا سفر کرتے ہیں۔ جاپان کی خوبصورتی صرف پولوں تک محدود نہیں بلکہ برف سے ڈھکے پہاڑ، نیلے جھیلیں، گھنے جنگلات، صاف شفاف دریا، قدیم مندر اور جدید شہر ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ دنیا کا مشہور پہاڑ ماؤنٹ فوجی نہ صرف جاپان کی سب سے بلند چوٹی ہے بلکہ اس ملک کی شناخت بھی سمجھا جاتا ہے۔ اس کی برف پوش چوٹی ہر سال لاکھوں سیاحوں کو اور فوٹوگرافروں کو اپنی طرف کھینچتی ہے، لیکن جاپان کو دنیا بھر میں سب سے زیادہ شہرت اس کی جدید ٹیکنالوجی نے دی ہے۔ یہ وہ ملک ہے جہاں مستقبل کی جھلک آج بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ میڈ ان جاپان آج بھی معیار اور اعتماد علامت سمجھا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جاپان صفائی کے معاملے میں بھی دنیا کے لیے ایک مثال ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ کئی عوامی مقامات پر کچرے دان کم ہونے کے باوجود لوگ اپنے ساتھ کچرے واپس لے جاتے ہیں تاکہ ماحول صاف رہے۔ یہی شعور جاپان کے شہروں کو انتہائی صاف ستھرا اور خوبصورت بناتا ہے۔ جاپانی عوام کی ایک اور خاص بات ان کا نظم و ضبط ہے۔ یہاں لوگ ٹریفک قوانین کی پابندی کرتے ہیں، قطار میں کھڑے ہونے کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں اور عوامی مقامات پر دوسروں کا احترام کرتے ہیں۔ یہی چھوٹی چھوٹی عادتیں ایک عظیم قوم کی پہچان بن جاتے ہیں۔ قدرتی حسن، جدید ٹیکنالوجی، صاف ستھرے شہر، ایمانداری، نظم و ضبط اور مسلسل ترقی، یہی وہ خصوصیات ہیں جنہوں نے جاپان کو دنیا کے منفرد ترین ممالک میں شامل کر دیا ہے۔ شاید اسی لیے جاپان جانے والا تقریباً ہر سیاح دوبارہ وہاں جانے کی خواہش ضرور رکھتا ہے۔ آج جب ہم جاپان کا نام سنتے ہی تو ہمارا ذہن میں ایک ترقی یافتہ، جدید اور خوشحال ممالک کی تصویر بنتی ہے، لیکن شاید بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ یہی جاپان ایک وقت ایسا بھی تھا جب جنگ نے اسے تقریباً مکمل طور پر تباہ کر دیا تھا۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن بھی ضرور دبا کر مت بھولیں تاکہ ہمارے ہر قسم کی انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی اور دلچسپ ڈاکومنٹری ویڈیو کے ساتھ۔ اگلے ویڈیو تک اللہ حافظ۔